हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज की कहानी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। आज की कहानी हसद की और काले जादू का कहर, मतलब काला जादू, हसद की वजह से एक औरत ने किसी पर काला जादू कर दिया। आप स्टोरी पूरी सुनेंगे, आपको समझ में आएगा। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपने देखे मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया कि नहीं? अगर नहीं किया तो प्लीज़ कर दें और मेरी वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें। चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। ये कहानी पंजाब के एक खुशहाल घराने की है, जहाँ दो भाइयों अमजद और असलम का ख़ानदान एक ही बड़े हवेली नुमा घर में रहता था। अमजद बड़ा भाई था, जिसका कारोबार दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर रहा था। इसकी बीवी ज़ुबैदा एक नहायत साबर और शाकर खातून थी। अल्लाह ने इन्हें 3 खूबसूरत बच्चों से नवाजा था। दूसरी तरफ असलम का अपना छोटा सा कारोबार था, लेकिन इसकी बीवी नसीम के दिल में हसद का ऐसा जहर भरा हुआ था, जो वक्त के साथ साथ नासूर बनता जा रहा था। नसीम को ज़ुबैदा की हर चीज़ से चिढ़ थी। ज़ुबैदा का नया सूट हो, बच्चों के अच्छे नंबर हों, या अमजद का नई गाड़ी खरीदना, नसीम के सीने पर सांप लौट जाते थे। वो अक्सर तन्हाई में सोचती, आखिर इसके पास ही सब कुछ क्यों है, मैं क्यों पीछे रह गई। यही वो सोच थी जिसने इसे गुनाह के अंधेरे रास्ते पर डाल दिया। एक दोपहर जब घर में कोई नहीं था, नसीम शहर के एक मज़ाफ़ात में रहने वाली एक बदनाम ज़माना जादूगरनी काली माई के पास जा पहुंची। इसने अपनी हसद की आग बुझाने के लिए ज़ुबैदा के घर को बर्बाद करने का सौदा लिया। कुछ दिन गुजरे तो हंसते बसते घर में तब्दीली आने लगी। सबसे पहले ज़ुबैदा की सेहत ख़राब होने लगी। वो जो हर वक्त हंसती रहती थी, अब बिस्तर से लग गई। डॉक्टरों को दिखाया गया, टेस्ट करवाए गए, लेकिन रिपोर्ट में कुछ ना आया। ज़ुबैदा कहती, ऐसा लगता है जैसे कोई मेरे कंधों पर सवार है। मेरा जिस्म भारी रहता है और रात को सोते हुए मेरा दम घुटता है। फिर बारी आई अमजद के कारोबार की। फैक्ट्री में अचानक शॉर्ट सर्किट से आग लगी और लाखों का माल राख हो गया। अमजद जो कभी दूसरों की मदद करता था, अब कर्जों के तले दब गया। घर का सुकून ख़त्म हो चुका था। रातों को घर की छत पर किसी के भागने की आवाज़ें आती, किचन में बर्तन खुद ब खुद गिरने लगते और पूरे घर में एक अजीब सी गंदी स्मेल फैल जाती, जैसे कोई मरा हुआ जानवर पड़ा हो। एक रात ज़ुबैदा के बड़े बेटे ने चीख मारी। जब सब भागकर इसके कमरे में पहुंचे तो देखा कि बच्चा खौफ से थर थर कांप रहा था और दीवार की तरफ इशारा कर रहा था। वहां होंठ से एक अजीब सा निशान बना हुआ था, जो लम्हों में गायब हो गया। हालात अब काबू से बाहर हुए तो अमजद ने अपने एक दोस्त के मशवरे पर एक दीनदार बुजुर्ग सैयद साहब को घर बुलाया। सैयद साहब ने घर में दाखिल होते ही मसल्ला बिछाया और तिलावत शुरू की। अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि घर का दर्जा हरारत अचानक गिर गया। हालांकि सर्द गर्मी का मौसम था। सैयद साहब ने जलाल में आकर कहा, इस घर के सहन में बाएं जानब वाले कोने को खोदो, वहाँ तुम्हारी बर्बादी का सामान दफन है। जब ज़मीन खोदी गई तो वहाँ से एक पुराने बसीदा मिट्टी की हंडिया निकली। इसके अंदर जो कुछ था
اسے دیکھ کر سب کی روح کانپ گئی۔ زبیدہ کے سر کے بال جو زبردستی کاٹے گئے تھے، کپڑے کی ایک گڑیا جس کے پورے جسم میں سوئیاں چبو رکھی تھی، اور اس کے گلے پر ایک کالا دھاگا کسا ہوا تھا، ایک تعویذ جس پر غلاظت اور خون سے زبیدہ اور امجد کے نام لکھے گئے تھے۔ سید صاحب نے بتایا کہ یہ سفلی جادو ہے جو حسد کی بنیاد پر کیا گیا ہے، تاکہ اس خاندان کی نسل اور رزق دونوں ختم کر دیے جائیں۔ انہوں نے 3 دن تک مسلسل قرآن پاک کی تلاوت کی اور ورد کیا، اور اس ہنڈیا میں موجود چیزوں کو شہری طریقے سے ضائع کیا۔ جس رات جادو کا توڑ مکمل ہونا تھا وہ رات قیامت خیز تھی۔ نسیم اپنے کمرے میں بند تھی اور وہاں سے ایسی آوازیں آ رہی تھی جیسے کوئی اسے مار رہا ہو۔ وہ زور زور سے چیخ رہی تھی، مجھے معاف کر دو، مجھے آگ لگ رہی ہے، وہ مجھے نہیں چھوڑیں گے۔ اگلی صبح جب نسیم کے کمرے کا دروازہ توڑا گیا تو وہ فرش پر بے ہوش پڑی تھی۔ اس کے پورے جسم پر نیلے نشانات تھے، جیسے کسی نے اسے بے دردی سے پیٹا ہو۔ اس کی زبان بند ہو چکی تھی اور وہ پاگلوں کی طرح دیواروں کو گھور رہی تھی۔ نسیم کا انجام عبرتناک تھا۔ وہ جادو جو اس نے زبیدہ کے لیے کیا تھا وہ پلٹ کر اس پر ہی وار کر گیا۔ اس کا اپنا گھر اجڑ گیا۔ اس کی ذہنی حالت ایسی ہوئی کہ وہ کوڑے کے ڈھیر پر بیٹھی خود سے باتیں کرتی پائی۔ زبیدہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہونے لگی۔ امجد کا کاروبار بھی بحال ہو گیا، لیکن وہ حویلی انہوں نے ہمیشہ کے لیے چھوڑ دی، کیونکہ وہاں کی ہواؤں میں اب بھی اس کالے جادو کی کرواہٹ باقی تھی۔ دوستو، حسد وہ آگ ہے جو نیکیوں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو۔ کالا جادو ایک حقیقت ضرور ہے، لیکن اللہ کے کلام کے سامنے ہر شیطانی طاقت مٹ جاتی ہے۔ آئی ہوپ آپ کو میری آج کی سٹوری بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر کسی کے ساتھ یا آپ لوگوں کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا ہے یا آپ کی کسی بھی فرینڈ کے ساتھ، رشتہ دار کے ساتھ، سو پلیز آپ مجھے میسج شیئر کر سکتے ہیں، میں آپ کے ہر کمنٹس کا جواب دوں گی۔ جانے سے پہلے میں پھر بولوں گی میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ انشاءاللہ میں ایسی زبردست ہارر سٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔